शुक्र अल्लाह ताला के पाक और बबरकत नाम से आज दोस्तों की पुरजोर फरमाइश पर हमने माँ जी को रिक्वेस्ट की है कि वो हमारी इंग्लिश की तालीम का बाकायदा आगाज़ करें। आज आपको वाइट बोर्ड नज़र आ रहा है, माँ जी के हाथ में आपको एक स्केल भी नज़र आ रहा है। तो मेरे ख्याल में सबसे पहले आपकी बुनियाद बेहतरीन होनी चाहिए। अंग्रेज़ी की बुनियाद सेंटेंस की फॉर्मेशन है। आज हम सेंटेंस की फॉर्मेशन के सिलसिले में एज़ वेल एज़ का इस्तेमाल माँ जी से सीखेंगे। मेरी आपसे गुजारिश है कि अपनी तालीम का आगाज़ उस दुआ से कीजिए जो अल्लाह ताला के नबी की पसंदीदा दुआओं में से एक थी। अल्लाह ताला के आखिरी नबी अक्सर ये दुआ मांगा करते थे, रब्बे ज़िदनी इल्मा, अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। हज़रत मूसा की दुआ भी हम पढ़ते आए हैं, हमें घरों में सिखाई जाती है। वो आप सबको पता होगा जो रब्बे शरह ली सदरी से शुरू होती है। मैं मेडिकल कॉलेज का अपना एक तजर्बा आपको बताना चाहूँगा। हमारे कई दोस्त बहुत डेप्थ में चले जाते थे, सवाल का जवाब जब तहरीरी इम्तिहान में भी देते थे तो ऐसी बातें लिख देते थे जो पूछी नहीं होती, और इंटरव्यू में भी बात वहाँ से शुरू करते थे। यानी हम डॉक्टर्स बन रहे थे इंसानों के, और वो वर्टिब्रेट से बात शुरू करते थे तो वो उनको अच्छे नंबर मिलने की बजाय फ़ेल कर दिया जाता था। तो जो गैर ज़रूरी तफसील है, इसमें जाना इम्तिहान में कभी भी मुनासिब नहीं होता। अल्लाह ताला के नबी ने भी इल्म गैर नाफे से पनाह मांगी है। ये मैं एक आपको ग्रामर दिखाना चाहूँगा, रेनन एंड मार्टिन। एक बच्ची ने हमसे पहले भी पूछा था कि वो कौन सी ग्रामर है जो वालदा साहिबा अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाती हैं। तो ओ लेवल ए लेवल के स्टूडेंट्स, FSC और के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी बेसिक के लिए इस ग्रामर को अक्सर टीचर प्रेफर करते हैं। माँ जी की भी ये पसंदीदा ग्रामर है, ये अच्छे अच्छे स्कूलों में पढ़ाई जाती है। ये ग्रामर ख़ुद भी ख़रीदिए, और अगर आपके इर्द गिर्द कोई बच्चा ऐसा है जो किताब ख़रीद नहीं सकता, उसे भी ख़रीद कर दीजिए। तो माँ जी अपना मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, आप जल्द अज जल्द हमें एज़ वेल एज़ का इस्तेमाल और कोई और 2-3 चीज़ें अगर आपको मुनासिब लग रही हैं तो हमें ज़रा बता दें। ठीक है जी, इंशाल्लाह। कितना बात यह है कि हम सब एक दूसरे से सीखते रहते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि ये बुनियादी बातें हैं, और जो आगे एडवांस कर चुके हैं उनके लिए इसकी अहमियत नहीं है। लेकिन मेरा ये तजुर्बा है कि बड़ी क्लासों में मुझे याद है कि मैं A लेवल को भी मैं शुरू करती हूँ अंग्रेज़ी, तो मुझे पता चलता है कि उन्हें फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन का नहीं मालूम है। अगर उन्हें वावल्स का पता है तो उन्हें कॉन्सोनेंट्स का नहीं पता है। तो इसमें कोई शर्माने की बात नहीं होती, और ना ही टीचर को ये मैं समझती हूँ कि उनको ये होना चाहिए कि जी बच्चे को सारा कुछ बच्चे को पढ़ाएँ आप, उसकी बुनियाद जो है वो सबसे पहले दुरुस्त करें। बुनियाद दुरुस्त होगी इंशाअल्लाह ताला वो ख़ुद उसके ऊपर इमारत जो है वो बना लेंगे। अब एज़ वेल एज़ जो है, एक तो इसका सिंपल जो मतलब है वो है भी, है ही इसका मतलब भी। लेकिन अगर हम इसको इस तरह इस्तेमाल करते हैं जैसे आई एट ब्रेड एज़ वेल एज़ एन एग, मैंने ब्रेड भी ली और मैंने अंडा भी लिया, मैंने अंडा भी खाया और मैंने ब्रेड भी खाई। फिर यह है अली एज़ वेल एज़ वी। अच्छा, अब दूसरा तरीका जो है वो ये होगा तो अली एज़ वेल एज़ वी, और एज़ वेल एज़ का मतलब भी होगा अली एज़ वेल एज़ वी इज़ गोइंग। अब इसमें ये होगा कि अब ये बहुत ही अजीब लग रहा होता है बच्चों को कि वी के साथ तो आर आना चाहिए, तो वी के साथ इस कैसे आया है। उसके लिए सादा सा तरीका ये है कि आपने सेकंड सब्जेक्ट को बिल्कुल आपने फॉरगेट कर देना है, आपने पहले सब्जेक्ट को याद रखना है, और हेल्पिंग वर्ब जो है वो आपके पहले सब्जेक्ट को फॉलो करेगा। अगर वी यहाँ होता तो वी एज़ वेल एज़ अली, तो फिर होना था आर, वी एज़ वेल एज़ अली, क्योंकि फिर आपने अली को भूल जाना था। दूसरा सब्जेक्ट जो है इसको हमने बिल्कुल इग्नोर कर देना है, और पहले सब्जेक्ट के साथ आपने हेल्पिंग वर्ब या वर्ब लगाना है। अब जैसे ये है दे एज़ वेल एज़ शी आर स्टूडेंट्स, तो अब हमने शी को हमने भुला दिया है, और आर जो है वो दे को फॉलो कर रहा है। बस यही नुक्ता जो है इसी को याद रखना है कि दूसरा जो है सब्जेक्ट एज़ वेल एज़ में हमें भुलाना पड़ेगा, और हेल्पिंग वर्ब या वर्ब जो है वो इसको फॉलो करेगा पहले। अच्छा माँ जी, अब आपने ना ये एज सून एज भी लिखा हुआ है, अब ये है ये पहले जैसे वी एज़ वेल एज़ आवर फ्रेंड। अब वी है यहाँ तो होना चाहिए आवर फ्रेंड, जो आर फ्रेंड है वो थर्ड पर्सन सिंगल है, तो हमें सिंपल प्रेजेंट टेंस में उसके साथ एस लगाना चाहिए। लेकिन चूँकि हमें इसको भूलना है और हमने इसको फॉलो करना है, तो वी एज़ वेल एज़ आर फ्रेंड एग्रीज नहीं होगा। ये तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला आपके दिमाग में बात बैठ गई होगी। सिर्फ इतनी बात याद रखनी है कि एज़ वेल एज़ लगाते हुए हमने
دوسرے والے سبجیکٹ کو بھولنا ہے اور پہلے سبجیکٹ کو فالو کرنا ہے. ورب یا ہیلپنگ ورب جو ہے وہ پہلے سبجیکٹ کے حوالے سے ہاں آئے جی. گا. اب یہ بات جو ہے ایز سون ایز ہم اردو میں عام طور پر استعمال کرتے ہیں، جوں ہی میں گھر سے نکلا بارش شروع ہو گئی، جوں ہی میں اسکول پہنچی یا پہنچا گھنٹی بج گئی. تو جب ہم نے ایز سون ایز کا استعمال کرنا ہے تو پھر ہم نے آدھا جملہ لکھنے کے بعد کوما لگانا ہے اور پھر آدھا جملے کے بعد فل اسٹاپ لگانا ہے. جیسے ایز سون ایز آئی کیم آؤٹ آف دا ہاؤس کوما اٹ بگین ریننگ. As soon as I came out of the house, it started raining. کوما لگانا ہے. کوما لگانا ہے اور فل اسٹاپ اینڈ پہ لگانا ہے. As soon as I reached the school, comma the bell rang. گھنٹی بج گئی. اب اس میں ہم ٹینس کا مطابق کریں گے. As soon as I go to school یا I reach school, comma the bell will rang. یہ پہلا حصہ جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے کہ پریزنٹ ٹینس کے ساتھ صرف فیوچر ٹینس آ سکتا ہے، پریزنٹ کے ساتھ پریزنٹ آ سکتا ہے، لیکن پریزنٹ کے ساتھ پاسٹ نہیں آ سکتا. اور ول جو ہے ایک جملے میں 2 دفعہ فیوچر ٹینس نہیں لگ سکتا. فیوچر ٹینس کے لیے 1 دفعہ فیوچر ٹینس لگے گا اور 1 دفعہ پریزنٹ سمپل ٹینس لگے گا. اسی جملے کو جو ہی میں گھر سے نکلی، جو ہی میں گھر سے نکلا بارش شروع ہو گئی، اس کو ہم ایز سون ایز کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، اس کو ہم نو سونر کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. نو سونر ڈیڈ آئی کم، ڈیڈ کے بعد پھر پہلی فارم آ جائے گی، ڈیڈ آئی کم آؤٹ آف دا ہاؤس دین، اب کوما نہیں لگے گا، دین لگے گا. دین اٹ اسٹارٹیڈ ریننگ، کیونکہ ڈیڈ لگا ہے ادھر بھی پاسٹ ٹینس لگے گا. اور اگر ہم نے ڈیڈ نہیں لگایا، ہم نے کیا ہے نو سونر ڈز علی کم آؤٹ آف دا ہاؤس، اب ڈز ہو گیا تو ڈز کے ساتھ پھر کم آؤٹ آف دا ہاؤس دین اٹ بگنس ٹو رین، پھر پریزنٹ ٹینس چلے گا. ایسے بھی ہم کر سکتے ہیں نو سونر ڈو وی، نو سونر ڈو آئی، نو سونر ڈو یو، نو سونر ڈو دے کم آؤٹ آف دا ہاؤس دین اٹ بگنس ٹو رین. اب چونکہ رین ہے اس لیے ایسے لگے گا. اس کو ہم اس طرح بھی کر سکتے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں جو ہی میں گھر سے نکلا، یہ بھی ہو سکتا ہے ابھی میں گھر سے نکلا ہی تھا، یہ بھی ہو سکتا ہے بمشکل میں گھر سے نکلا تھا. تو ہارڈلی اگر تھرڈ پرسن سنگل ہے تو ہیز لگے گا، باقیوں کے ساتھ ہیو لگے گا، اور اگر پاسٹ ٹینس ہے تو ہیڈ لگے گا. ہارڈلی ہیز علی کم، ہیز کے ساتھ تیسری فارم ہیز کم، علی ہیز کم آؤٹ آف دا ہاؤس وین اٹ بگنس ٹو رین، یا اسکیئرسلی اس کے ساتھ لگ سکتا ہے، ہارڈلی کی جگہ اسکیئرسلی بھی لگ سکتا ہے. اسکیئرسلی ہیز علی کم آؤٹ، ہیز کے بعد تیسری فارم کم آؤٹ آف دا ہاؤس اٹ بگنس ٹو رین. اگر ہیڈ ہے تو پھر پاسٹ ٹینس ادھر بھی لگے گا. ہارڈلی ہیڈ علی کم آؤٹ آف دا ہاؤس، یا اسکیئرسلی ہیڈ علی کم آؤٹ آف دا ہاؤس وین اٹ بگین ٹو رین. ماں جی کل نا میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، یہ جو ہارڈلی اور اسکیئرسلی ہے نا، تھوڑا آپ ہمیں یہ مثالوں کے ساتھ بھی بتائیں گی. میرا خیال ہے آج ہم نے ایک اچھی ابتدا کر لی ہے، تو آپ اس گرامر میں سے یا اس کے علاوہ جو کوئی گرامر ہو اس میں خود بھی دیکھیے گا. باقی انشاءاللہ اب ہم آپ کو انگلش پہ، اردو پہ، اسلامیات پہ، کرنٹ افیئرس پہ، جنرل نالج پہ باقاعدہ جو سلیبس ہے CSS کا، PMS کا، جو دیگر جابس کے امتحانات ہوتے ہیں، جو باقی چیزیں ہیں ان کے بارے میں انشاءاللہ اب آپ کی اسپیسیفک رہنمائی کرنا بھی شروع کریں گے. ماں جی سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ وہ جو ان کا ایک 40 سالہ 45 سالہ تعلیمی کیریئر کا تجربہ ہے وہ رفتہ رفتہ نئی نسل تک منتقل کریں. جو آج آپ نے ہمارا یہ لیکچر سنا ہے، کائنڈلی اس کو نا ضرور پڑھیے گا، ضرور اس کو دیکھیے گا، تاکہ آپ کتابوں سے بھی مدد لیں. انشاءاللہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ماں کی دعا جنت کی ہوا، اور ماں کی دعا ہی کامیابی کی اصل بنیاد ہوتی ہے. تو جہاں کہیں آپ ہیں، اگر آپ کے والدین زندہ ہیں تو اپنی روز اپنے دن کا آغاز ان کی دعاؤں سے کیجئے، اور اگر وہ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ گئے ہیں تو اپنے دن کا آغاز ان کی آخرت میں درجات کی بلندی کی دعا سے کیجئے. اپنے ارد گرد جو لوگ موجود ہیں ان کی دعائیں لیجئے. آپ یقین کریں ہم نے دعا لینا چھوڑ دی ہے، دعا دینا چھوڑ دی ہے تو ہمارے معاشرے سے برکت اٹھتی جا رہی ہے. علم اور حکمت کا اصل مقصد جو ہے وہ برکت کا حصول ہے.
अल्लाह ताला हम सब को बाबरकत ज़िंदगी अता फ़रमाए, हम लोगों के लिए बाबरकत बने। आखिर में मैं हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूँगा, अभी हमारे यहाँ सैलाबी हालात चल रहे हैं, तो लोगों की मदद कीजिए जितनी आप कर सकते हैं, जिस तरीके से कर सकते हैं लोगों की मदद कीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।